तेलंगाना स्पेशल इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि SIB के साबिक सरबराह टी प्रभाकर राव, जो फोन टैपिंग मामले के असल मुलजिम हैं, को स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने जुमे के रोज रिहा कर दिया। साबिक IPS ऑफिसर टी प्रभाकर राव से सुप्रीम कोर्ट की जानिब से खुदसुपुर्दगी के अहकाम के बाद 2 हफ्तों तक पूछताछ की गई। उन्हें जुबली हिल्स पुलिस स्टेशन से रिहा किया गया। SIT 16 जनवरी को प्रभाकर राव की हिरासती तफ्तीश से मुतालिक अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करने वाली है। फिलहाल ये वादे नहीं हो सका है कि आया SIT मुलजिम की मजीद तहवील के लिए दरख्वास्त देगी या नहीं। जरा के मुताबिक SIT ने प्रभाकर राव से इस बात पर तफसीलात की कि BRS हुकूमत ने उनकी सुबुकदोशी के बाद भी उन्हें SIB का सरबराह क्यों मुकर्रर किया था। तफ्तीशी हुकाम को शुबा है कि ये तकरीरी किसी खास मकसद के तहत की गई थी। इसके अलावा साबिक IPS ऑफिसर से उस वक्त के वजीर हरीश राव से उनकी बार बार मुलाकातों के बारे में भी तफसीली पूछताछ की गई। प्रभाकर राव ने तफ्तीशी अफसरान को बताया है कि मुलाकातें मौनवादों की जानिब से लाहक खतरात के बारे में हरीश राव को ब्रीफिंग देने के लिए थी। SIT ने उस वक्त के DGP महेंद्र रेड्डी, साबिक इंटेलिजेंस सरबराहान नवीन चंद्र और अनिल कुमार और उस वक्त के चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार के बयानात भी रिकॉर्ड किए हैं। इल्जाम है कि प्रभाकर राव बराह रास्त उस वक्त के वज़ीर आला KCR को रिपोर्ट करते थे। प्रभाकर राव ने 12 दिसंबर को तफ्तीशी अफसरान के सामने खुदसुपुर्दगी इख्तियार की थी, जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 1 हफ्ते की हिरासती तफ्तीश के हुक्म के 1 दिन बाद थी। 18 दिसंबर को पुलिस तहवील की मुद्दत खत्म होने के बाद तफ्तीशी हुकाम ने यह कहते हुए सुप्रीम कोर्ट से मजीद तौसी की दरख्वास्त की कि वो तफ्तीश में ताउन नहीं कर रहे हैं और अहम मालूमात फराहम करने से गुरेदा हैं। इसी दौरान 18 दिसंबर को तेलंगाना हुकूमत की जानिब से तश्कील दी गई 9 रुकनी नई SIT ने भी प्रभाकर राव से तफ्तीश की। रियासत केरला में बर्ड फ्लू का पता चलने के बाद तमिलनाडु के पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट ने दोनों रियासतों की सरहद पर निगरानी बढ़ा दी है और दिफा से मुतालिक तरकीबों का हुक्म जारी किया है। हाल ही में केरला के अलपुजा और कोटायम जिलों से पोल्ट्री फार्म्स में मुर्गियों के अचानक मरने की खबरें आई थी। उसके बाद केरला के महकमे अफजाइश मवेशियान ने मुर्गियों के खून के नमूने एक टेस्टिंग लेबोरेटरी भेजे थे। अब जाँच के बाद H1N1 इन्फ्लुएंजा की तस्दीक हुई है। नतीजा सामने आते ही केरला हुकूमत ने मुतासर इलाकों में जरूरी तरकीबें इख्तियार करने पर जोर दिया है। दूसरी तरफ तमिलनाडु में भी जरूरी हिदायत जारी की गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एहतियात के तौर पर तमिलनाडु के अफसरान ने बैन रियासती सरहद पर निगरानी बढ़ाने की हिदायत दी है। तेलंगाना हुकूमत ने बड़े पैमाने पर IAS ओहदेदारों के तबादलों के अहकाम जारी किए। B शफीला को वाइस चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन की जायद जिम्मेदारी दी गई। जयेश रंजन स्पेशल सेक्रेटरी को हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी के ओहदे की जायद जिम्मेदारी दे दी गई है। वो पहले से सनत और सरमाकारी के महकमे की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। हुकूमत ने संदीप कुमार झा को कुतुबुल्लापुर जोनल कमिश्नर GHMC, प्रियंका आला को खैरताबाद जोनल कमिश्नर GHMC मुकर्रर किया गया है। इसी तरह अपूर्व चौहान को कोकटपल्ली, अनुराग जयंती को राजेंद्र नगर, रवि किरण को सिकंदराबाद, चंद्रकला को शमशाबाद, हेमंत केशव पटेल को LB नगर, नचत गंगुआर को मलकाजगिरी, राधिका गुप्ता को उपल और हेमंत सहदेवारा को शेलिंगमपल्ली जोनल कमिश्नर GHMC मुकर्रर किया गया है। इसके अलावा M हरिता कलेक्टर राजन्ना सिलसिला का तबादला करते हुए उन्हें सेक्रेटरी तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन मुकर्रर किया गया है। वो प्रियंका आला की जगह लेंगी। EV नरसिम्हा रेड्डी को मैनेजिंग डायरेक्टर मूसा नदी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड मुकर्रर किया गया है। जितेंद्र रेड्डी को एडिशनल कलेक्टर लोकल बॉडीज हैदराबाद मुकर्रर किया गया है। रियासत गुजरात के मुख्तलिफ इलाकों में जुमे की सुबह ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिससे मुकामी अफराद में कुछ वक्त के लिए तशवीश की लहर दौड़ गई और वो घरों से बाहर निकल आए। ज़लज़ले की शिद्दत 4.4 रिकॉर्ड की गई और इसका मरकज जमीन की सतह से तकरीबन 10 किलोमीटर की गहराई में वाक़ था। इब्तदाई रिपोर्टों के मुताबिक अभी तक किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं है, ताहम इंतजामिया हालात पर नजर रखे हुए है। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक ज़लज़ला हर सुबह तकरीबन 4:30 बजे आया। चूँकि ज़लज़ले की गहराई कम थी, इसलिए शिद्दत कम होने के बावजूद झटके वादे तौर पर महसूस हुए। कई इलाकों में लोग नींद से जागे और एहतियातन अपने घरों से बाहर निकल आए। मुकामी इंतजामिया ने फौरन सूरत हाल का जायजा लिया और किसी भी हंगामी नुकसान की तस्दीक नहीं की। माहिरीन के मुताबिक गुजरात का कुछ हिस्सा ज़लज़ले के हवाले से निहायत हसास माना जाता है। ये खित्ता ज़लज़ला जोन 5 में शामिल है, जो हिंदुस्तान का सबसे खतरनाक और बुलंद खतरे वाला जोन शुमार किया जाता है। मादी में यहाँ शदीद ज़लज़ले आ चुके हैं, जिसकी वजह से यहाँ की इमारतों और बुनियादी ढांचों के लिए खास एहतियाती तदाबीर की जरूरत पर जोर दिया गया है। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की जानिब से डिवीजन की नई हदबंदी से मुतालिक फाइनल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक डिवीजन की तादाद बढ़ाकर 300 कर दी गई है, जबकि मौजूदा 6 जोन्स को बढ़ाकर 12 और पहले से कायम 3 सर्कल्स को 60 सर्कल्स में तब्दील किया गया। हुकाम के मुताबिक सर्कल दफातर की सतह पर नए जोनल तश्कील दिए जाएंगे।
ڈویژنز کی حد بندی سے متعلق ابتدائی نوٹیفکیشن اسی ماہ کی 9 تاریخ کو جاری کیا گیا تھا، جس کے بعد 6000 سے زائد اعتراضات موصول ہوئے۔ ان میں سے معقول اور جائز اعتراضات پر غور کیا گیا اور ان کی جانچ کے بعد جمعرات کو حتمی نوٹیفکیشن جاری کیا گیا۔ حتمی فیصلے کے مطابق اب نئے زونز کے طور پر شمس آباد، گولکنڈہ، ملکاج گیری، اپل، قطب اللہ پور اور راجندر نگر قائم کیے گئے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس نئی تقسیم سے شہری انتظامیہ کو مزید مؤثر بنانے میں مدد ملے گی۔ واضح رہے کہ جی ایچ ایم سی میں 150 ڈویژنز تھے جو اب بڑھ کر 300 ہو گئے ہیں۔ حالیہ دنوں حکومت نے مضافات کی 27 بلدیات اور کارپوریشنز کو حیدرآباد میں ضم کر دیا تھا۔ حیدرآباد کے نلاگنٹا علاقے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں ایک شخص نے مبینہ شک کی بنا پر اپنی بیوی کو آگ لگا کر قتل کر دیا۔ ملزم کی شناخت وینکٹیش کے طور پر ہوئی ہے، جس نے اپنی بیوی تروینی پر اپنے ہی بچوں کے سامنے حملہ کیا۔ وینکٹیش نے تروینی پر پیٹرول ڈال کر اسے آگ لگا دی۔ واقعے کے دوران جب ان کی بیٹی نے ماں کو بچانے کی کوشش کی تو ملزم نے اسے دھکا دے کر دور کر دیا۔ تروینی کی چیخ و پکار سن کر پڑوسی فوری طور پر موقع پر پہنچے اور شدید زخمی حالت میں اسے اسپتال منتقل کیا، تاہم وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی۔ مقتولہ جوڑا نلگنڈا ضلع کے حیدرآباد سے تعلق رکھتا تھا۔ دونوں کی محبت کی شادی ہوئی تھی اور ان کے 2 بچے تھے۔ پولیس کے مطابق وینکٹیش اپنی بیوی کے کردار پر شک کرتا تھا، جس کے سبب دونوں کے درمیان اکثر جھگڑے ہوتے رہتے تھے۔ کچھ عرصہ قبل تروینی شوہر کی ہراسانی سے تنگ آ کر اپنی والدہ کے گھر چلی گئی تھی۔ بعدازاں وینکٹیش نے خود کو بدلنے کا وعدہ کر کے اسے واپس حیدرآباد لایا، مگر اسی دوران اس نے یہ دل دہلانے والا جرم کا ارتکاب کیا۔ پولیس نے یہ بھی وضاحت کی ہے کہ واقعے کے دوران بیٹی محفوظ رہی کیونکہ وہ بروقت کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ تلنگانہ کے انٹرمیڈیٹ بورڈ نے فرضی اور جعلی میموز کے بڑھتے ہوئے رجحان کو روکنے کے لیے میموز پر موجود حفاظتی خصوصیات کو 18 سے بڑھا کر 25 کر دیا ہے۔ نئی اور جدید سیکیورٹی خصوصیات کے تیار کردہ میموز اسی تعلیمی سال سے طلباء کو فراہم کیے جائیں گے۔ انٹر بورڈ کے عہدیداروں نے بتایا ہے کہ اب میمو ایسے خصوصی کاغذ پر پرنٹ کیے جائیں گے جو پھٹتا ہے اور نہ آسانی سے خراب ہوتا ہے اور گیلا ہونے پر بھی محفوظ رہتا ہے۔ اس کاغذ پر پلاسٹک کی ہلکی تہ موجود ہوگی۔ اس کے علاوہ پہلے استعمال ہونے والے 120 GSM کاغذ کے بجائے اب 180 GSM کا استعمال کیا جائے گا۔ نئے میموز میں الٹرا وائلٹ فلورسنٹ سیکیورٹی فائبر، QR کوڈ، ہولوگرام، واٹر مارک، پاسپورٹ سائز کلر فوٹو اور مستقبل تعلیمی نمبر شامل کیا گیا ہے۔ سب سے اہم خصوصیت QR کوڈ ہے، جسے اسکین کرتے ہی چند سیکنڈ میں طالب علم کی مکمل تفصیلات آن لائن دستیاب ہو جائے گی۔ تلنگانہ اسٹیٹ لیول پولیس ریکروٹمنٹ بورڈ نے تلنگانہ RTC میں 198 جائیدادوں پر تقررات کا نوٹیفکیشن جاری کیا ہے۔ صدر نشین ریکروٹمنٹ بورڈ سرینیواس راؤ IPS کے جاری کردہ نوٹیفکیشن کے مطابق ٹریفک سپروائزر ٹرینی کی 84 اور میکینیکل سپروائزر ٹرینی کی 114 جائیدادوں پر تقررات کیے جائیں گے۔ دونوں زمرے جات کے پے اسکیل 27,080 سے 81,400 روپے رہے گا۔ خواہش مند اور اہل امیدوار پولیس ریکروٹمنٹ بورڈ کی ویب سائٹ www.tgprb.in پر دیے گئے پرفارما کے تحت آن لائن درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ 30 دسمبر کی صبح 8 بجے سے درخواستوں کے ادخال کی سہولت حاصل رہے گی، جو 20 جنوری سال 2026 کی شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ امیدواروں سے خواہش کی گئی ہے کہ وہ اہلیت اور دیگر شرائط کا بغور مطالعہ کرنے کے بعد ہی درخواستیں داخل کریں۔ نوٹیفکیشن کی تفصیلات ویب سائٹ پر موجود ہے، جس میں اہلیت، آن لائن درخواستوں کے ادخال کا طریقہ کار کا ملازمتوں کی تقسیم اور تقرر کے طریقہ کار کی تفصیلات موجود ہیں۔